बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि दरियाए रावी और चनाब में मुमकिना सैलाब का खदशा। रावी पर बनाया गया डैम 90% जबकि सतलुज पर डैम 70% भर गया है। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में सेक्रेटरी आबपाशी की ब्रीफिंग। भारतीय पानी छोड़ने के हवाले से तैयारियों का जायज़ा। मौसर नकवी की दरियाओं किनारे मौजूद आबादियों के इनखला के लिए प्लान तैयार करने की हदायत। वज़ीर आला का दरियाओं में पानी की सूरत हाल को हमा वक्त मॉनिटर करने का हुक्म। मौसर नकवी की ज़ेर सदारत वज़ीर आला ऑफिस में काबीना का हंगामी इजलास हुआ। सैलाब की ताज़ा तरीन सूरत हाल और भारत की जानिब से दरियाओं में पानी छोड़े जाने के हवाले से तैयारियों और हिफाजती इंतजामात का जायजा लिया गया। सेक्रेटरी आबपाशी ने ब्रीफिंग दी कि दरियाए रावी और सतलुज पर भारत के बनाए डैम्स में पानी की सतह बुलंद हो रही है। रावी पर बनाया गया डैम 90% और डैम 70% भर चुका है। मजीद बारिशों का इम्कान है। दोनों दरियाओं में सैलाब का खदशा है। वज़ीर आला ने सैलाब की ताज़ा तरीन सूरत हाल और भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने के हवाले से महकमे आबपाशी PDM में रेस्क्यू और इंतजामिया को अलर्ट रहने का हुक्म दिया है। रावी और सतलुज के बेड के अंदर मौजूद आबादियों के बरवक्त इनखला के लिए प्लान तैयार करने की हदायत भी की है। इजलास में सूबाई वज़रा, चीफ सेक्रेटरी, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस और दीगर भी शरीक हुए। सूबाई वज़ीर इत्तलात ने भी सैलाबी खतरे की घंटी बजा दी। हालिया बारिशों के पेश नज़र सैलाब का खतरा बढ़ गया। सूबाई वज़ीर इत्तलात कहते हैं कि भारतीय पानी से दरियाओं की सतह बुलंद हो गई है। दरिया रावी और सतलुज पर इंडियन डैम्स पानी से भरने के करीब हैं। दरियाओं के साथ बनाई गई आबादियों को फौरी तौर पर खाली करवा दिया जाएगा। सूबाई वज़ीर इत्तलात ने भी सैलाबी खतरे की घंटी बजा दी। हालिया बारिशों के पेश नज़र सैलाब का खतरा बढ़ चुका है। सूबाई वज़ीर इत्तलात कहते हैं कि भारतीय पानी से दरियाओं की सतह बुलंद हो गई है। दरिया रावी और सतलुज पर इंडियन डैम्स पानी से भरने के करीब हैं। दरियाओं के साथ बनाई गई आबादियों को फौरी तौर पर खाली करवाया जाएगा। मजीद बारिशों की पेशगोई के बाद रावी में सैलाब के खदशे के पेश नज़र इमदादी टीमों ने खतरे से निमटने के लिए तैयारी कर ली। रावी के अतराफ में झोंपड़ियाँ ताहाल कायम। झोंपड़ियाँ खाना बदोशों से खाली ना करवाई जा सकी। शहर में मजीद बारिशों की पेशगोई की गई है, जिसके बाद रेस्क्यू टीमें रावी पर हाई अलर्ट हैं। दरियाए रावी में पानी की सतह मजीद बुलंद होने का खदशा है। ताहम रावी के अतराफ में कायम झोंपड़ियाँ ताहाल खाली नहीं करवाई जा सकी हैं। शहर में 23 से 29 जुलाई तक मजीद बारिशों की पेशगोई की गई है। रेस्क्यू टीमें दरियाए रावी पर हाई अलर्ट हैं। रेस्क्यू टीम का कहना है कि दरियाए रावी में 22,000 क्यूसिक पानी जमा है। खतरे से निपटने के लिए हिकमत अमली तश्कील दी हुई है। 1112 की जो इमरजेंसी अलर्ट टीम है वो मुमकिना सैलाब के मद्देनज़र जो PDM की तरफ से पेशन गोई की गई है उस लिहाज से रेस्क्यू और बाकी इमरजेंसी इदारे अलर्ट हैं। इस वक्त यहाँ पर रावी पुल पर 22,000 क्यूसेक का जो रेला है वो गुजर रहा है और बारिशों की जो पेशन गोई की गई है PDM की तरफ से कि 23 जुलाई से 29 जुलाई तक बारिशों की पेशन गोई की गई है। तो सैलाब के मुमकिना ख़तरात से हिफाजत के लिए रेस्क्यू 1122 बिल्कुल अलर्ट है। दरियाए रावी में सैलाब के खदशे के पेश नज़र अलार्म के जरिए अलर्ट जारी किया जाता है, जिस पर रेस्क्यू टीमें फौरी मुतहर्रिक हो जाती हैं। कैमरामैन उमर सलीम के साथ तौकीर अकरम, सिटी 42। वज़ीर आला मौसर नकवी ने फ़राइज़ में गफलत बरतने पर सिम्स के प्रिंसिपल और MS सर्विसेज हस्पताल को ओहदे से हटा दिया। सर्विसेज हस्पताल के ऑपरेशन थिएटर्स में बिजली ब्रेकडाउन के मामले की रिपोर्ट मिलने के बाद वज़ीर आला ने एक्शन लिया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को एक इजलास में सर्विसेज अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर्स में बिजली ब्रेकडाउन के मामले पर कायम कमेटी ने रिपोर्ट पेश की। वज़ीर आला ने इंक्वायरी कमेटी की सिफारिशात की रोशनी में फ़राइज़ में गफलत बरतने पर सिम्स के प्रिंसिपल और MS को ओहदे से हटा दिया। प्रिंसिपल सिम्स प्रोफेसर डॉक्टर फारूक अफजल और MS डॉक्टर एहतशाम को फौरी तौर पर OSD कर दिया गया है। अस्पताल के ENT ऑपरेशन थिएटर में बिजली बंद होने से मरीजों को तकलीफ का सामना करना पड़ा था। मोहसिन नकवी ने तहकीकात के लिए सेक्रेटरी सेहत की सरबराही में 2 रुकनी कमेटी कायम की थी। रिपोर्ट में बताया गया कि ऑपरेशन थिएटर्स में बिजली बंद होने पर जनरेटर भी ऑपरेशनल नहीं था। इजलास में वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम, चीफ सेक्रेटरी सेहत और दीगर मौजूद थे। सुई गैस की किल्लत, सरकारी कीमत पर LPG सिलेंडर्स फ़रोख्त करने का फैसला। सुई गैस कंपनी का LPG सिलेंडर्स की फ़रोख्त के लिए प्लांट लगाने का भी मंसूबा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने मंजूरी के बाद मंसूबे पर काम शुरू हो गया, जबकि प्लांट नस्ब होने पर इजाफी अखराजात कम होंगे। इस हवाले से आपको मज़ीद आगाह करेंगे। अभी आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। वज़ीर आला पंजाब मौसर नकवी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। पंजाब गवर्नमेंट और DHA जो है वो मिल के कर रही है और इसकी जो सुपरविजन है वो LDA कर रही है। तो होपफुली हम इसको मॉनिटर भी करते रहेंगे, लेकिन इंशाल्लाह ताला ये LDA और DG LDA इन्होंने जिम्मेदारी ली है कि इसको 16 अक्टूबर को ख़त्म कर देंगे इंशाल्लाह ताला।
صاحب یہ بتائیے گا کہ گاڑیاں 2 ارب روپے کی لی گئی ہیں پنجاب حکومت کی طرف سے جو افسران کو دی جائیں گی. پنجاب تو اس وقت آپ خود کہتے ہیں بڑا غریب ہے, ہم ایک ایک پائی جو ہے نا وہ جوڑ رہے ہیں اس کی ویلفیئر کے لیے, تو ایسے میں افسران کے لیے اتنا بڑا خرچہ. آپ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ افسران جو ہے نا اوبر میں بیٹھ کے آئیں, اور جو بھی یہ آپ کو مطلب کہ جو بھی لوگ اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں ایک دفعہ سمجھ تو لیں ہے کیا. فیلڈ کے آفیسر ہیں, آپ جتنے رپورٹرز ہیں, آپ کو آپ کا ادارہ کہہ دے کہ ٹھیک ہے کل سے آپ لوگوں نے اپنا خود پہنچنا ہے, 1 دن چلے جائیں گے, 2 دن چلے جائیں گے, 3 دن چلے جائیں گے, چوتھے دن آپ کہیں نہ کہیں سے کوئی پیسوں کا بندوبست کریں گے. تو آپ انفورس کر رہے ہیں کہ یہ کرپشن کرو, چاہے اے سی لیول پہ چاہے ڈی سی لیول پہ, گاڑی کا بندوبست خود کرو, خود پیسے بھرو, ہم نہ آپ کو گاڑی دیں گے نہ پیسے دیں گے نہ کچھ دیں گے, خود سارا کچھ کرو. اگر یہ چاہتے ہیں کہ سارے ٹھیک ہے کہ وہ پیسے کمائیں اور 2 نمبر کام کریں, پھر ٹھیک ہے نہ دو گاڑی. اگر آپ کو گاڑی نہ ملے 4 دن یا 1 ہفتہ کسی کو بھی, تو آپ لوگ کیسے اپنا فیلڈ میں کام کریں گے؟ تو میں اس لیے کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں, یہ بہت زیادہ اپنے اچھا کر دیا, سوال کر دیا. یہ چیز 2 دن سے میں دیکھ رہا ہوں. اللہ کے بندے یہ تو بتائیں کہ اچھا پھر ہم آلٹرنیٹ بتا دیں کیا کریں. اور ہمارا IMF سے کوئی تعلق نہیں ہے پنجاب گورنمنٹ کا. پنجاب گورنمنٹ کے پاس بالکل پلاننگ میں اسٹریٹجی میں اتنے پیسے ہوتے ہیں, گاڑیوں کو مینٹین 1500 گاڑیاں ہیں جن کو ٹھیک کرا رہے ہیں, جن کی حالت وہ خراب ہے. آپ دیکھیں کتنے ہزار آفیسر ہیں پنجاب میں, ہر ڈپارٹمنٹ میں آفیسر ہیں, 14 لاکھ بندہ ہے پنجاب کے پاس. تو اگر ان کو گاڑیاں لے کے دینی ہیں جو فیلڈ کے لوگ ہیں, تو کم سے کم ہم وہ کئی آفیسرز کا انہوں نے بتایا جن کے پاس نہ کوئی گاڑی ہے نہ کوئی ٹرانسپورٹ کا بندوبست ہے, اور وہ 6 مہینے سے کام کر رہے ہیں. بتائیں وہ کیا کریں گے. تو یہ میرا خیال تھا کہ بہت زیادہ زیادتی ہوئی ہے آفیسرز کے ساتھ. آپ ان کو فیلڈ میں لگا بھی رہے ہیں اور آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ نہیں گاڑی کا بھی بندوبست خود کرو, اپنا ٹرانسپورٹیشن خود کرو. تو آپ کرپشن کی جڑ کو خود شروع کر رہے ہیں. سر یہ فرمائیے گا کہ کل پرائم منسٹر نے ایک اسپیچ کے دوران جو تقریب تھی اس میں سپیڈ کا نام استعمال کیا, اور آپ نے بھی کہا کہ ہم اس کی سپیڈ چیک کریں گے اس پروجیکٹ کی بھی, اور آپ کی سپیڈ انہوں نے یہ مانا بڑی محفل میں کہ ان کی سپیڈ سے زیادہ ہے. کیا یہ سپیڈ اب پنجاب سے مرکز کا رخ کرے گی؟ نہیں, میں ادھر ہی کام کرتا رہوں گا انشاءاللہ تعالی جب تک ہمیں ذمہ داری ملی ہوئی ہے. اور دوسرا یہ کہ ان کی بہت مہربانی, انہوں نے وہ ریمارکس دیے, بٹ اپنی محنت کر رہے ہیں. میں ہماری پوری ٹیم دن رات لگی, میں اکیلا نہیں ہوں, میری پوری کی پوری ٹیم ہے. اور اس میں میرا خیال ہے میں یہاں پہ رہوں تو بہتر ہے, زیادہ بہتر کام کر سکتا ہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو ٹیم ہے اس میں چاہے وہ ہماری بیوروکریسی ہے, چاہے ہمارے منسٹرز ہیں, چاہے ہمارے ایڈوائزرز ہیں, وہ سب اس کا حصہ ہیں. سیلاب سے متعلق آج آپ نے کیبنٹ کی میٹنگ بھی لی, کتنے خطرات ہیں اور کس حد تک جو دیہات جو ہے وہ زیر آب آ گئے, برے حالات ہیں, نقصان ہوا؟ ابھی تک اس طرح دیہات زیر آب نہیں آئے, لیکن ایک چیز بڑی الارمنگ ہے, انڈیا کے جو ڈیمز ہیں وہ بھر گئے ہوئے ہیں. انڈیا سے آپ بالکل کوئی اچھے کی توقع نہیں کر سکتے. انہوں نے اپنا انٹرسٹ دیکھنا ہے, انہوں نے نہیں دیکھنا کہ ہمارا کتنا نقصان ہوگا کتنا نہیں ہوگا. ہمیں کم سے کم اپنی تیاری کر لینی چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آفات میں سے ایک آفت ہے, لیکن ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اس میں کم سے کم نقصان کرائیں, کم سے کم لاس ہو. جو گاؤں دریا کی بیلٹ کے اندر موجود ہیں, سب سے پہلا ہمارا ٹارگٹ وہ ہے, بیکاز جب ایک دفعہ پانی آ جاتا ہے نا, پھر ہم میں سے کوئی بھی ایویلیویٹ نہیں کرتا کہ یہ بیلٹ کے اندر تھا یا باہر تھا. ہم کہیں گے گاؤں زیر آب آ گئے, تو ان گاؤں کو جو بھی زیر آب, اور اللہ نہ کرے اگر انہوں نے پانی چھوڑا تو وہ آئیں گے. اور سب سے پہلی پرائرٹی ہے کہ ہمارا لاہور کو بھی بچانا ہے, کیونکہ اگر راوی کا ان کا 90% ڈیم بھر گیا ہوا ہے, اور اس کے جو دوسرا لنک ڈیم ہے وہ بھی بھر گیا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ خیریت رکھے, لیکن ہم نے اپنی تیاری کرنی ہے. آج ہمارا جو اجلاس تھا کیبنٹ کا اسپیشل میٹنگ تھی, وہ بھی اسی والے سے تھی. ہم نے کمشنرز کو ہائی الرٹ جاری کر دیا ہے, ان کی ذمہ داریاں لگا دی ہیں, خاص طور پہ کمشنر لاہور کے, بیکاز قصور لاہور سارا ان کے پاس آتا ہے, کیونکہ لوگوں کو ایویکویٹ بھی کرنا پڑے گا ہمیں. اب انتظار یہ کر رہے ہیں کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ اس کا تھوڑا سا بھی پانی کا لیول اور بڑھنا شروع ہوگا تو ہم اپنی کام شروع کر دیں گے. یہ بتا دیجیے گا کہ آپ افتتاح روزانہ کی بنیاد پہ کر رہے ہیں, انڈر پاس سے بھی ہم آپ کو جاتے ہوئے دیکھ. میں افتتاح نہیں کر رہا, میں فالو اپ کر رہا ہوں. فالو اپ کر رہے ہیں سر, وہاں پہ جاتے بھی منصوبے لگ بھی رہے ہیں. سر غریب آدمی کا مسئلہ ہے آٹا اور چینی. سر چینی 150 روپے کلو, اور سر آٹے کا تھیلا 2900 سے زیادہ سر ہو چکا ہے. سر یہ ذخیرہ اندوزی ہو رہی ہے, یا جو مہنگے داموں فروخت کر رہے ہیں ان کو آپ لوگ گرفتار نہیں کر رہے. یوٹیلیٹی اسٹور پر نہ آٹا ہے نہ چینی ہے. سر اس کے اوپر سر آپ کا کام دیکھیں, یوٹیلیٹی اسٹور جو ہے وہ ایک تو فیڈرل گورنمنٹ کا ہے, ٹھیک ہے. ہم نے پچھلے 6-7 دن میں تقریباً چیف سیکرٹری ڈیلی میٹنگ لے رہے ہیں, ڈیلی.
اور بالکل ذخیرہ اندوزی بھی ہے، ان کے خلاف بھی کارروائی کر رہے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں انفلوئنشل سے انفلوئنشل بندوں کے خلاف ہم نے پچھلے 5-6 دن میں کارروائی کی ہے، اور ان لوگوں کے خلاف کارروائی زیادہ کر رہے ہیں جو نہ صرف ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں بلکہ پنجاب سے لے جا کے اسمگل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم کسی کو انشاءاللہ تعالی نہیں چھوڑیں گے. فالو اپ میٹنگ چیف سیکرٹری روز کر رہے ہیں. ہوپ فلی کوشش ہماری یہی ہے اس کو نیچے نہ نیچے لا سکتے ہیں. چائنیز کی سیکیورٹی اوپر بڑا ایک تھریٹ آیا ہوا ہے پنجاب کے اوپر، اس پر پنجاب حکومت کی کیا ارینجمنٹس ہیں؟ سننے میں آ رہا ہے کہ اب چینیوں کو 5 دن کے لیے گھروں میں رہنے کا اس ٹائم پولیس جو ہے وہ زیادہ فوکسڈ ہے محرم کے اوپر، کیونکہ تقریباً 40,000 کے قریب مجالس اور 10,000 کے قریب پروسیشنز ہیں پنجاب میں. اس کے حوالے سے پولیس کا زیادہ فوکس ادھر ہے. ہمارے لیے چائنیز کی سیکیورٹی بہت امپورٹنٹ ہے. ہم نہیں چاہتے اللہ نہ کرے کوئی ایسا مس ہیپ ہو. ہم چائنیز کو ایڈوائز کریں. آج 4 محرم ہو گئی ہے، 2 دن کی ویسے چھٹی ہے، تو 2-3 دن پروسیشن میں سڑکیں بھی بند ہوتی ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ان کو سیکیور رکھیں. پولیس ہماری آلریڈی لگی ہوئی بھی ہے، لیکن جو ایکسٹرا پولیس لگتی ہے وہ اس ٹائم ساری ادھر کو گئی ہوئی ہے. جیسے ابھی آپ نے کہا ہے کہ راوی کے جب کوئی فلڈ آتا ہے تو یہ ہم لوگ طے نہیں کر پاتے کہ یہ لائن کے اندر تھا یا باہر. اس طرح راوی جو ہے، راوی کے جو اگر آپ شاہدرہ میں جائیں تو وہاں پہ بھی سوسائٹیاں بن گئی ہیں، اس طرح بھی بنی ہوئی ہے. اس پہ آج میں نے عامر میر صاحب سے پوچھا، انہوں نے کہا جی نگران سیٹ اپ پہ ہم ریکارڈ ہوا ہے. دیکھیں میری بات سن، میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. اگر آپ گزارش یہ ہے کہ اگر نگران سیٹ اپ تو نہیں کر سکتا، لیکن جو بیوروکریٹس بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ اسپیشلی سیکٹری اریگیشن جتنے، دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، جیسے سیکٹری اریگیشن یا باقی لوگ بھی ہیں، وہ بھی آئے ہوئے 2-4 مہینے ہوئے ہیں، 5 مہینے ہوئے ہیں. آپ جو کہہ رہے ہیں بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں کہ وہ وادیاں کیوں بنی، کیسے بنی، کس نے بنوائی، بالکل جائز بات ہے. لائٹ مل جاتی ہے انہیں، ہر چیز مل جاتی ہے. دیکھیں نا، اب لائٹ بھی لیسکو دے دیتا ہے، کئی جگہوں پہ گیس بھی پہنچی ہوئی ہے اور ڈاکومنٹس میں وہ انلیگل ہے. تو اب 2 آپشن تھیں، بلڈوز کر دیں، وہ ہم نہیں کر سکتے. ڈیفینیٹلی اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. جو بھی نیکسٹ پولیٹیکل گورنمنٹ آئے اس کو ضرور اس کے اوپر بارے میں ضرور مشورہ دوں گا کہ اس کے بارے میں ایک دفعہ فیصلہ کرے. بیکاز اس ٹائم جب یہ پانی آتا ہے تو نقصان بہت ہوتا ہے، اور اس ٹائم پھر کوئی نہیں دیکھتا کہ یہ ادھر کو ہیں یا دریا کے سائڈ پہ یا اس سائڈ پہ. تو ہماری ابھی فی الحال کوشش یہ ہے کہ جو بھی آبادی ہے اس کو بچانا ہے، اس کے جو مویشی ہیں ان کو بچانا ہے، ان کو ٹائملی الرٹ کرنا ہے. جہاں پہ ہم اسسٹنس دے سکتے ہیں ہم اسسٹنس دیں، جہاں پہ لوگ خود ایویکویٹ کریں وہ کریں. لیکن آج 1122 بھی ہے اور سارے لوگوں کو الرٹ کیا ہے، اپنی اپنی تیاری کی ہے. تو ہوپ فلی ہم اپنی تیاری کریں گے، باقی جو رب کو منظور ہے. آپ کے بارے میں ہمیشہ سنا ہے، بلکہ دیکھا بھی آپ قانون پسند ہے، قانون کے قریب رہتے ہیں. یہ ایک عجیب سا واقعہ لاہور بلکہ پنجاب پولیس میں نظر آیا. ایک ٹریفک وارڈن جو کہ 2008 سے معطل تھا، بعد میں نوکری سے نکال دیا گیا. آپ کے سیٹ اپ پہ آتے ساتھ ہی اچانک اس کو بحال کیا گیا، پھر پروموٹ کیا گیا. وہ میں نے چیک کر لیا، 500 لوگ بحال ہوئے ہیں، ایک بندہ نہیں ہوا. میں آپ کو لسٹ بھجوا دوں گا ساری کے سارے. 500 اگر ایک مہینے میں وہ انسپیکٹر ہوئے، اگلے مہینے میں وہ ڈی ایس پی. اچھا اگر ایک سیکنڈ، اچھا اگر وہ ہو گیا ہے، میں نے اب چیک کرایا جب خبر ملی، اگر وہ ہو گیا ہے تو جو آپ کہیں گے آئی جی سے لے کے سارے تبدیل ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، اور نہیں ہوا تو پھر آپ بھی بتا دیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ بھی سوچ لیں. ایک تو بتا دیجیے گا جو فلڈ آنا ہے اس سے کون کون سے علاقے متاثر ہوں گے زیادہ، اور دوسرا 2 ہیلی کاپٹر کا ریسکیو کے لیے، ریسکیو 11 کے لیے یا پنجاب گورنمنٹ کے لیے، وہ ذرا کلیریفائی کیجیے. 2 ہیلی کاپٹر ہم 1122 کو دینے کی اپروول کی ہے کیبنٹ نے. ایک ہیلی کاپٹر ایز ایئر ایمبولینس یوز ہوگا اور دوسرا ریسکیو آپریشن کے لیے یوز ہوگا. تو دونوں، کیونکہ 13 کروڑ کے آبادی میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ ہم پہنچ سکیں، آپریشن نہیں کر سکتے. تو ہوپ فلی ان شاء اللہ تعالیٰ اگر جب بھی آئیں گے، ہم نے ابھی ایک کہا ہے کہ کہیں سے ارینج بھی کر لیں، بیکاز 1122 کے پاس بہت سارے علاقوں پہ جانا پڑ جاتا ہے جہاں ان کے پاس ایکسیس نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تھینک یو. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. گارڈن ٹاؤن کینال روڈ پر گہرا شگاف تاحال بھرا نہ جا سکا. سڑک کو دونوں اطراف سے بند کر دیا گیا ہے. شہری سروس روڈ کا متبادل راستہ اختیار کرنے پر مجبور. مزید احوال جان لیتے ہیں طلحہ اشرف سے. جی طلحہ، بتائیے گا. جی بالکل، اس وقت میں گارڈن ٹاؤن نیو مسلم ٹاؤن کے قریب کینال روڈ پر موجود ہوں. گزشتہ روز جو تیز بارشوں کے بعد شہر میں مختلف جگہوں پر شگاف دیکھنے کو ملے، اسی طرح اس روڈ پر بھی کینال روڈ پر انڈر پاس کے بالکل قریب ایک گہرا شگاف دیکھنے کو ملا ہے، جس پر جو واسع حکام ہے ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ جو انڈر پاس کی سیوریج کی
जो पाइप लाइन है उस पर ये गहरा शिगाफ पड़ा, जिसके बाइस यहाँ पर जो रोड है उसको दोनों तरफ से बंद कर दिया गया है, जबकि मशीनरी भी यहाँ पर मौजूद है और सुबह से काम जारी था, मगर अभी तक इस रोड की मरम्मत नहीं की जा सकी, जिस पर जो शहरी हैं उनके लिए मुतबादिल रास्ते दिए गए हैं, मगर शहरियों को फिर भी जो कि रास्ते को इख्तियार करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इसी के साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि इसके साथ जो मौजूद अंडरपास है उस अंडरपास को किसी ठीक है तलहा अशरफ, आपका बहुत शुक्रिया। बादशाही मस्जिद में तबरुकात के शोकेस की हालत इज़हार का मामला, तबरुकात मुकदमे की देखभाल के लिए कमेटी तश्कील दे दी गई है। निगरान वज़ीर औकाफ बैरिस्टर असफर अली नासिर कन्वीनर मुकर्रर, आमिर मीर सेक्रेटरी आर्काइव्स कमिश्नर लाहौर मेंबर होंगे। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आला ने शोकेस की हालत इज़हार पर गम गुस्से का इजहार किया था। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने बादशाही मस्जिद में तबरुकात मुक़द्दसा की देखभाल के लिए कमेटी तश्कील देने की हदायत की थी, जबकि वज़ीर इत्तलात व बल्दियात आमिर मीर को मुआवन कन्वीनर नामज़द किया गया है। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से फ्रांस के सफ़ीर की मुलाकात, मुख्तलिफ शोबों में तावन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया है। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान और फ्रांस के दरमियान बेहतरीन दोस्ताना ताल्लुकात हैं। दोनों ममालिक के माबैन मुआशी, तजारती और दीगर शोबों में तावन को पायदार बुनियादों पर फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। सकाफत, सियासत और वाटर ट्रीटमेंट के हवाले से फ्रांस के तावन को कदर की निगाह से देखते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि सूबाई अफसरों और अस्पतालों के मेडिकल सुप्रीडेंट्स को मैनेजमेंट स्किल्स के हवाले से ट्रेनिंग फ्राहम करने के हवाले से फ्रांस के तावन का खैर मकदम करेंगे। फ्रांसीसी सफ़ीर ने कहा कि तारीखी इमारतों की बहाली के प्रोग्राम में पंजाब हुकूमत के साथ मज़ीद तावन करने को तैयार हैं। वज़ीर मादनियात की ज़ेर सदारत महकमे मादनियात का इजलास, इब्राहीम हसन मुराद ने महकमे की कारकर्दगी का जायज़ा लिया। डीजी मादनियात राना शकूर और दीगर भी इजलास में शरीक हुए। डीजी ने ब्रीफिंग दी कि सूबे भर में रॉक साल्ट और सैंडस्टोन, कोयले, आयरन और दीगर मादनियात के बड़े ज़खायर मौजूद हैं। इस मौके पर सूबाई वज़ीर ने कहा कि सालाना लीज़ की तादाद बढ़ाने के लिए मादनियात के नए ज़खायर तलाश किए जाएँ। महकमे मुल्क की मुआशी हालत बेहतर बनाने में कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं। प्रिंसिपल पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल इंस्टीट्यूट प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अल-फरीद ज़फ़र की ज़ेर सदारत इजलास, यौम आशूर के हवाले से जनरल अस्पताल में किए जाने वाले खसूसी इंतज़ामात को हतमी शक्ल दी गई है। प्रोफेसर अल-फरीद ज़फ़र ने कहा कि यौम आशूर के मौका पर महकमे सेहत के अहकामात की रोशनी में फूल प्रूफ इंतज़ामात किए जाएंगे। अस्पताल की एमरजेंसी में जान बचाने वाली अद्वियात वाफर मिकदार में स्टॉक की जाएँ, जबकि मुलाजमीन को अलर्ट रखें। जंजीर जनी से मुतासरा अफराद के लिए अलग बेड्स मखसूस किए जाएँ, जबकि 9वीं 10वीं मुहर्रम को हर शिफ्ट में एडिशनल MS ड्यूटी पर मौजूद रहेंगे। सैलाब के हवाले से पेश की इक़दामात, कमिश्नर लाहौर ने तमाम महकमों इदारों को खबरदार कर दिया। हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तहत तमाम हंगामी इंतज़ामात 100% मुकम्मल करने के अहकामात जारी कर दिए गए हैं। तमाम अहम ज़ली डिविजनल मेन शाहराहों की क्लोर टेस्ट की फौरी डिसलिटिंग मुकम्मल करने की हदायत जारी की गई है। कमिश्नर ने हदायत की कि दरियाओं के करीबी जगहों पर एडवांस कैंप्स और इनके पीछे मुकम्मल रिलीफ कैंप्स बनेंगे। आबादियों के इनखला के लिए होमवर्क मुकम्मल करने की भी हदायत की गई है। डिप्टी कमिश्नर का मुहर्रमुल हराम मॉनिटरिंग और कंट्रोल रूम का दौरा। राफिया हैदर का कहना है कि कंट्रोल रूम में 478 CCTV कैमरों के जरिए जुलूस, रूट और मजालिस की मॉनिटरिंग की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर का मुहर्रमुल हराम मॉनिटरिंग और कंट्रोल रूम का दौरा, जबकि DC ने कहा कि कंट्रोल रूम में 478 CCTV कैमरों के जरिए जुलूस, रूट, मजालिस की मॉनिटरिंग होगी। 5 मरकजी जुलूसों की मॉनिटरिंग के लिए इजाफी 1200 CCTV कैमरे भी नस्ब किए गए हैं। MD वासा का शहर का दौरा, JNO की डिसलिटिंग का मुआयना किया। डिसलिटिंग ऑपरेशन को तेज़ और मज़ीद मौसर अंदाज में जारी रखने की हदायत जारी की गई हैं। डायरेक्टर मियां हामिद लाल ने ब्रीफिंग दी, जबकि MD ने डिसलिटिंग ऑपरेशन को तेज़ और मज़ीद मौसर अंदाजी में जारी रखने की हदायत दी। दौरान डिसलिटिंग तमाम पुलों के नीचे से खसूसी सफाई करवाने की हदायत भी की गई है। MD ने कहा कि तमाम डायरेक्टर्स फ्लोटिंग मटीरियल की सफाई भी करवाएं।
पाकिस्तान कराटे फेडरेशन के ज़ेर एहतमाम यूथ ट्रेनिंग वर्कशॉप लड़कों और लड़कियों ने बड़ी तादाद में हिस्सा लिया। पाकिस्तान कराटे फेडरेशन के ज़ेर एहतमाम एक रोज़ा यूथ ट्रेनिंग वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। बच्चों को मार्शल आर्ट खेल के मुतालिक आगाही फ्राहम की गई। खेल के कवानीन के साथ साथ अपने तहफ़्फ़ुज़ के तरीक़ों के मुतालिक भी बताया गया। कराटे ट्रेनिंग वर्कशॉप के कोआर्डिनेटर मोहम्मद नदीम के मुताबिक यूथ वर्कशॉप का पहला सेशन लाहौर में कराया गया, जो बहुत कामयाब रहा। मुस्तकबिल का टैलेंट भी मिला है। खलीफा खुशी मोहम्मद मेमोरियल बैडमिंटन टूर्नामेंट शुजात अली और मुदस्सर रियाज मलिक की जोड़ी ने मैच अपने नाम किया। निश्तफाक जिम्नेजियम हॉल में जारी टूर्नामेंट के फाइनल मैच में मुदस्सर रियाज मलिक और शुजात अली खान की जोड़ी ने सखी सरवर और सुहेल मसूद को मात दी। फातेह जोड़ी ने मध्य मुकाबल जोड़ी को 1 के मुकाबले में 2 सेट से शिकस्त दी। तीसरी पोजीशन के मैच में गोहर नफीस और राना इरफान की जोड़ी ने इमरान राठौर और मोहम्मद तौकीर को मात दे दी। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल्म